كيف الشام؟ كيف؟ خلص يابا هو كويس يا شمال. خلص يابا خليك يابا. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 13 अक्टूबर है। वैसे हम 57 ममालिक जो है ना, मुस्लिम ममालिक हैं, हमें चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए, क्योंकि जितना जुल्म इस टाइम गज़ा में हमारे मुसलमान बहन भाइयों, बच्चों और बूढ़ों के साथ किया जा रहा है, तो हमें चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए कि 57 ममालिक जो हैं वो एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाते हैं, जो कि सऊदी और इधर तो बुलाई जाती है, और बग़ैर नतीजा वो मीटिंग ख़त्म हो जाती है, इमरजेंसी मीटिंग, और सिर्फ मजम्मत की जाती है। और पिछले 2 दिन से लॉयड ऑस्टिन, पेंटागन का चीफ जो है, जो बहुत मुश्किल किसी मुल्क का दौरा करता है, वो इसराइल में जाकर बैठा हुआ है। एंथोनी ब्लिंकन इसराइल पहुंच चुका है और अमेरिका कह रहा है कि जी हम इसराइल के साथ खड़े हैं, हर तरह की मदद जो है वो इसराइल को देंगे। अमेरिकी 2 बहरी बेड़े जो है वो मेडिटेरियन सी में पहुंच चुके हैं। बरतानिया ने भरपूर इमदाद का ऐलान कर दिया और 57 ममालिक जो हैं वो सिर्फ मजम्मत कर रहे हैं। हमसे 100 गुना अच्छा ईरान है, जिसका वज़ीर दिफा ने यह बाकायदा ऐलान कर दिया है कि जी अगर इसराइल बाज ना आया तो ये एक नया महाज खुलने जा रहा है। ईरान ने बाकायदा हिमायत का ऐलान कर दिया। ईरान ने जो उनकी पार्लियामेंट का, तो हम आपको पहले बता चुके हैं कि उन्होंने बाकायदा हिमायत का ऐलान किया है। और अब उन्होंने ये भी कह दिया कि जी अगर इसराइल बाज ना आया और गजा में जो उसने बमबारी की और जिस तरह वो ज़मीनी ऑपरेशन करने जा रहा है अपने टैंकों के ज़रिए, तो ये जो है एक नई जंग होने जा रही है और फिर जो है दुनिया हमसे कोई शिकवा नहीं करे। तो इस ईरान और लबनान जो है वो बाकायदा हमास के साथ खड़े हो गए हैं। और बाकी मुल्क और हम जैसे पाकिस्तानी, आज पाकिस्तान में जो है लाहौर प्रेस क्लब के बाहर जो है वो एहतजाज कर रहे थे। पीटीआई के जो कारकुनान हैं फ़लस्तीन के हक में, और उनको जो है पुलिस उठाकर ले गई। पाकिस्तान में सिर्फ एक भाई जमात और उनके जो सरबराह हैं मौलवी सिराजुल हक साहब जो हैं, उन्होंने वाकई जो है एहतजाज किया और सही मजम्मत की, और बाकायदा जो है आज वो धरने के ऊपर भी बैठे हुए हैं और उन्होंने कहा कि ये नहीं होना चाहिए। बाकी पाकिस्तान के जितने लीडर हैं सिवाय इमरान खान को छोड़कर, क्योंकि उनको तो बंद किया हुआ है, और उन्होंने जितनी आवाज़ फ़लस्तीन के ऊपर उठाई है, यूनाइटेड नेशन जहाँ भी वो गए उन्होंने फ़लस्तीन के हक में जो है बात की, और उन्होंने बाकायदा ये मौक़िफ़ दिया था कि जी जब तक इसराइल फ़लस्तीन के हक़ को तस्लीम नहीं करेगा और फ़लस्तीन के जो काबिज़ जिस तरह कब्ज़ा किया हुआ है पूरे फ़लस्तीन के ऊपर, जब तक पीछे नहीं हटेगा तब तक हम इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। पाकिस्तान के किसी लीडर ने नहीं कहा सवाए कायद-ए-आज़म के और इमरान खान के। तो इमरान खान अब बंद है, और सिर्फ इस टाइम अगर कोई वॉइस है पाकिस्तान में तो वो अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब की है, और बाकी 57 मुल्क जो हैं वो सिर्फ मजम्मत किए जा रहे हैं। बाकी तो आपको पता ही है कि इसराइल को तस्लीम करने जा रहे थे, और जो है अब वो पाकिस्तान में भी उसका नंबर था। ये तो अब उनके हालात इस तरह के हो गए हैं, वरना ये आप देखते कि आने वाले कुछ महीनों के अंदर सऊदीया भी इसराइल को तस्लीम करने जा रहा था और उसके बाद पाकिस्तान का नंबर लगने जा रहा था। अब जो कुछ लेटेस्ट अपडेट्स हैं वहाँ के हवाले से, जो गज़ा पर बमबारी की गई है, और ये वीडियो जैसे आपने देखी है, ये बच्चा अपने वालिद को कह रहा है, फ़लस्तीनी बच्चा है, कि बाबा फ़िक्र मत करे मैं ठीक हूँ, और उसका बाप रो रहा है। इस तरह की इतनी दर्दनाक वीडियोज़ आ रही हैं कि दिल जो है वो मुँह को आता है कलेजा। ये सूरत-ए-हाल बनी हुई है, और 57 ममालिक जो हैं वो मजम्मत कर रहे हैं सिर्फ। अमेरिका जो है वो इसराइल में आकर बैठा हुआ है, पूरे का पूरा अमेरिका, जो उनका बस नहीं चल रहा कि वो इसराइल को जो है अपने कंधों के ऊपर बिठाकर अमेरिका ले जाएं और कहें कि अब आओ तुमसे बात करते हैं। लेकिन यहाँ जो हमारे जितने भी 57 ममालिक की अफवाज हैं वो सब जो हैं ऐसे सुन्न होकर बैठे हुए, जैसे पता नहीं कुछ हो ही नहीं रहा दुनिया में। तो ये हमारी मुस्लिम उम्मा के हालात, और फिर हम कहते हैं कि जी अल्लाह हमारे ऊपर मेहरबानी कर दे, अल्लाह हमारे ऊपर रहम करे, तो फिर कैसा रहम होगा और कैसी मेहरबानी होगी। इसराइल का कहना है कि इसने गज़ा पर 4000 टन वजनी 6000 बम गिराए हैं। अब तमाम यूनाइटेड नेशन, तो तमाम जो दुनिया का मीडिया है वो चुप है। यहाँ अगर वो बोल रहे हैं तो वो इसराइल की हमायत में बोल रहे हैं और कह रहे हैं कि जी हमास के टेररिस्ट। इसराइल जो है उसने तमाम तर जो है गज़ा की जो पानी की सप्लाई थी और जो उनका बिजली का सारा एक हिसाब किताब था उसको बंद कर दिया, और गज़ा में इस टाइम ये हालात हैं कि वहाँ पानी, खुराक और बिजली बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, और लोग अगर इसी तरह ये आगे हालत रही तो बहुत बुरे हालात हो जाएंगे वहाँ के जो लोग हैं गज़ा के। तो ये सूरत-ए-हाल है। फ़लस्तीनी महकमा सेहत के मुताबिक अब तक कम अज़ कम 1417 अफराद शहीद हो चुके हैं, जबकि ज़ख्मी फ़लस्तीनियों की तादाद 6800 से तजावुज़ कर गई है। गज़ा को बिजली सप्लाई करने वाला वाहिद बिजली घर ईंधन की किल्लत की वजह से गुज़िश्ता रोज़ से काम करना बंद कर चुका है। शुमाली गज़ा, इसराइल ने शुमाली गज़ा के 11 लाख अफराद को 24 घंटों में इलाका छोड़ने की वार्निंग दे दी और कहा कि गज़ा सिटी में शिद्दत का ऑपरेशन होगा। और 57 ममालिक क्या कर रहे हैं कि मजम्मत कर रहे हैं। हमास शहरियों को ढाल बना रहे हैं, यानी कि हमास वाले जो हैं वो
غزہ میں چھپے اور شہری کو ڈال بنا رہے ہیں۔ اسرائیل کہہ رہا ہے ہم نے اب ٹینکوں کے ذریعے زمینی حملہ کرنا ہے جس کی تیاری مکمل کر چکے ہیں، جبکہ لاکھوں فوجیوں کو بھی غزہ کی سرحد پر تعینات کر دیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ اب اس کے اوپر کہہ رہی ہے کہ جی اسرائیل کا غزہ خالی کروانے کا منصوبہ تباہ کن ثابت ہوگا، اور مطالبہ کیا کہ اسرائیل غزہ کی آبادیوں کو خالی کرانے کا حکم واپس لے لے۔ یہ اقوام متحدہ کے بیان آیا ہے اور اس کے بعد اقوام متحدہ بھی سن ہو گئی ہے۔ امریکی سیکرٹری خارجہ انتونی بلنکن جو ہے وہ یرغمالیوں کی رہائی کے لیے بےتاب ہو چکے ہیں، جیسے کہ وہ جو ان کے جان کربی ہیں وہ تو ٹی وی کے اوپر بیٹھے رو رہے تھے کہ جی بہت ظلم ہو رہا ہے اسرائیلیوں کے ساتھ جو ہے، اور اب انتونی بلنکن جو ہے وہ دورے کے اوپر نکلا ہے۔ وہ اسرائیلی جو ہے نتن یاہو سے مل کر اب وہ اس ٹائم جو ہے اردن پہنچ گئے ہیں، اور وہاں اس کے بعد جو ہے وہ قطر جائیں گے اور پھر سعودیہ جائیں گے، اور ہمارے جو عرب لیڈران ہیں اور ہم سمیت جو ہیں وہ سارے اپنے اپنے ملکوں میں بیٹھے ہیں اور صرف مذمت کر رہے ہیں کہ جی یہ ظلم ہو رہا ہے۔ ہم عالمی برادری کو کہتے ہیں کہ جی یہ بند کروائے، جو عالمی برادری فلسطینیوں کے اوپر پچھلے 70 سال سے ظلم کروا رہی ہے وہ بند کروائے گی یہ ظلم، تو ہم جو ہے ہم صرف مذمت کر رہے ہیں کیونکہ ہماری اوقات نہیں ہے اتنی، اور یہ ہمارے حال ہیں۔ دورہ اسرائیل کے بعد امریکی سیکرٹری خارجہ انتونی بلنکن اردن پہنچے ہیں، جہاں وہ شاہ عبداللہ اور فلسطینی صدر سے جو ہے ملاقات کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے وہ قطر کے لیے روانہ ہو جائیں گے۔ انتونی بلنکن کا کہنا تھا کہ امریکہ ہمیشہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا رہے گا، مدد کے لیے تیار رہے گا، اسرائیل کبھی بھی اکیلا نہیں رہے گا۔ امریکی وزیر دفاع لائیڈ آسٹن جو ہیں وہ پچھلے 2 دن سے اسرائیلی وزیر دفاع کے ساتھ جو ہیں موجود ہیں اسرائیل میں، اور یہ پینٹاگون کے چیف ہیں۔ پینٹاگون کے چیف کا کسی بھی ملک کا دورہ کرنے کا مقصد کوئی عام تام نہیں ہوتا ہے۔ پورے امریکہ کو اور یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کو چلانے والا جو ایک ادارہ ہے وہ پینٹاگون ہے، اور آپ کہہ لیں کہ پینٹاگون جو ہے وہ امریکہ کا باپ مانا جاتا ہے، اور وزیر دفاع لائیڈ آسٹن جو ہے وہ اسرائیل جا کر بیٹھا ہوا ہے، اور ہم کیا کر رہے ہیں، ہم صرف مذمت کر رہے ہیں۔ اور اگر کوئی پاکستانی عوام نکل رہی ہے پریس کلب کے باہر، جیسے آج لاہور میں احتجاج ہو رہا تھا، انہوں نے پی ٹی اے کے جھنڈے پکڑے ہوئے تھے تو ان کو جو ہے اٹھا کر لے گئے کہ وہ جو ہے فلسطینیوں کے حق میں نعرے بھی نہیں لگا سکتے۔ یہ ہمارے ملک کا حالات ہیں جی، اور یہ ہم نے جو ہے فلسطینیوں کی مدد کرنی ہے۔ ایمرجنسی میٹنگ جو ہے مسلم ممالک کی بے نتیجہ ختم ہو گئی ہے، اور مذمتی بیان جو ہے وہ جاری کر دیا ہے، اور یہ صورتحال ہے۔ اور پھر ہم کہتے ہیں کہ جی ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ جو ہیں وہ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہیں، اور ہم جو ہے ان کو کسی بھی صورتحال میں اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ ایران کے وزیر دفاع نے اسرائیل کو خبردار کر دیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ غزہ پر حملے نہ بند کیے تو نیا محاذ کھل سکتا ہے۔ وزیر خارجہ حسین امیر عبدالحیان نے بیروت پہنچنے کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ اسرائیل کے جنگی جرائم اور غزہ کی ناکامی اور غزہ کی ناکہ بندی سے جنگ کا نیا محاذ کھل سکتا ہے، اور اگر اسرائیل اس سے نہ باز آیا تو پھر اسرائیل جو ہے اگلی جنگ کے لیے بھی تیار ہو جائے۔ یہ انہوں نے بالکل کھلے واضح الفاظ میں کہا، اور صرف ایران کے جو وزیر دفاع ایران کا ابھی تک یہ بیان آیا، باقی جتنے بھی مسلم ممالک ہیں ہم سے تو روس اور چائنا اچھے ہیں۔ روس نے امریکہ کو بالکل واضح الفاظ میں کہا ہے کہ اگر امریکہ نے اپنی فوج بھیجی تو پھر امریکہ جو ہے وہ سمجھ جائے کہ روس کیا کرے گا امریکہ کے ساتھ، اور روس جو ہے وہ فلسطینیوں کے حق میں کھڑا ہے۔ باقی ہمارے جو 57 ملک ہیں ان سے تو اتنا بھی نہیں کہا جا رہا کہ جو ہے باز آ جاؤ ورنہ ہم بھی جو ہے اس جنگ میں کود جائیں گے، اس بیان کی بھی ہمت نہیں ہو۔ فوج بھیجنا تو بڑی دور کی بات ہے، ہم تو بیان دینے کے بھی قابل نہیں ہیں۔ 57 ممالک بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے یہ سب بات جو ہے۔ اردن میں ہزاروں نوجوان جو ہے فلسطینی سرحد پر پہنچ گئے ہیں، اور غزہ جانے کا جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں غزہ جانے دیا جائے۔ یہ اس ٹائم کی کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں۔ حماس کہہ رہا ہے کہ جی میری کارروائیاں نہیں رکیں گی، اور اب یہ جنگ جو ہے ہماری طرف سے سٹارٹ ہو چکی ہے، اور اب ہم اسرائیل کو سبق سکھائیں گے۔ تو اللہ ہمارے فلسطینی بہن بھائیوں کی جو ہے مدد فرمائے، غائبانہ مدد فرمائے، صبر عطا کرے ان کو، کیونکہ ان کے جو باقی مسلم ممالک کے بہن بھائی ہیں وہ تو صرف یہاں مجبوری میں بیٹھ سکتے ہیں اور جو ہے ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں، کیونکہ ہماری جو فوجیں ہیں وہ بھی ناکارہ ہو چکی ہیں۔ جی بالکل، آپ لوگوں کو ہم سیدھی بات کریں تو ہم بھی آپ کی طرح دعا ہی کر سکتے ہیں اور صبر کر سکتے ہیں۔ اللہ آپ کی جو ہے مدد فرمائے۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔